अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माय नेम इज़ सना। वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं रमज़ान स्पेशल चिकन क्रीमी बॉक्स पैटीज़। तो चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैंने बटर डाल दिया था। ठीक है, उसे हमें मेल्ट कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। इफ्तारी में ज़रूर इंजॉय करें, बच्चों को भी दें, क्योंकि मेरे बच्चों के तो ये बहुत ही फेवरेट बॉक्स पैटीज़ हैं ये। अब मैं इसमें डाल दूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। और इसे मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चिकन का कीमा है ये। अब मैं इसमें कॉर्न डाल रही हूँ, ये मेरे फ्रोज़न हैं। साथ साथ इसे मिक्स करते जाएंगे। और आपने मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब मैं इसमें 2 कप जितना दूध डाल ली हूँ, जिसके साथ मैंने 2 टेबल स्पून मैदा डाल के मिक्स कर लिया था। दूध के बाद अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। गरम मसाला पाउडर है ये, कुटी हुई मिर्च है, काली मिर्चों का पाउडर है, कलौंजी है ये। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। कलौंजी ना हो तो कोई बात नहीं है, इसकी जगह आप ब्लैक वाले तिल भी डाल सकते हैं। नमक डाल देंगे। ये मेरे पास क्रीम चीज़ है,
کریم چیز ڈال دیا میں نے اس میں۔ اب میں اس میں چیڈر چیز ڈال دوں گی، ٹھیک ہے، آپ کی مرضی ہے، آپ جتنا بھی ڈالیں، زیادہ کم بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ ہماری باکس پیٹیز کی فیلنگ بالکل ریڈی ہے۔ اب میں نے یہاں پہ یہ کرا ہے، میں نے سموسے کی جو پٹیاں ہوتی ہیں، میں نے ایک کو رکھا، اب میں نے اس پہ گلو لگا دی، ٹھیک ہے، دوسری پٹی رکھ دی۔ اس کے اوپر اب ہم چکن کی فیلنگ ڈال دیں گے۔ دوبارہ ہم ایک پٹی کو ٹرن کر کے اس کے اوپر واپسی گلو لگائیں گے اور چاروں سائڈ کو بند کر دیں گے۔ یہ ہمارا باکس پیٹیز بالکل ریڈی ہے۔ یہ دیکھیں ہمارے سارے باکس پیٹیز بالکل ریڈی ہے۔ اب ہم اسے فرائی کر لیں گے۔ یہاں پہ میں نے کڑھائی گرم رکھ دی تھی، ٹھیک ہے۔ اب ہم اسے میں پیٹیز ڈال دیں گے اور اسے اچھے طریقے سے فرائی کر کے اسے اچھا سا کلر دے دیں گے۔ یہ دیکھیں بھائی ہمارے باکس پیٹیز کا کلر بالکل پرفیکٹ ہے۔ یہاں پہ ہمارے چکن کریمی باکس پیٹیز بالکل ریڈی ہے۔ آپ کو میری ریسیپی اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ایزی اور سمپل ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔